عبرانیوں پہلا باب پہلی آیت سے، اگلے زمانے میں خدا نے باپ دادا سے حصہ بہ حصہ اور طرح بطرح نبیوں کی معرفت کلام کر کے اس زمانے کے آخر میں ہم سے، کس سے؟ زور سے بولو. خدا نے اس زمانے کے آخر میں ہم سے بیٹے کی معرفت کلام کیا، جسے یعنی بیٹے کو اس نے سب چیزوں کا وارث ٹھہرایا. یہ پہلی بات آئی. اور جس کے وسیلے سے، یعنی بیٹے کے وسیلے سے اس نے عالم بھی پیدا کیے. دی ورلڈز، دنیائیں، عالم پیدا کیے. وہ یعنی بیٹا، اس کے جلال کا پرتو اور اس کی ذات کا نقش ہو کر، یعنی بیٹا سب چیزوں کو اپنی قدرت کے کلام سے سنبھالتا ہے. وہ گناہوں کو دھو کر عالم بالا پر کبریا کی دہنی طرف جا بیٹھا. آمین. This is our Jesus. 7 باتیں اس کے بارے میں اس حوالے میں ہم نے پڑھی ہیں. 7 things about Jesus. اور وہ کیا پڑھی ہیں؟ اس نے مسیح کو سب چیزوں کا وارث ٹھہرایا. اس کی ہم پرستش کر رہے ہیں. نمبر 2، اس کے وسیلے سے اس نے عالم بھی پیدا کیے. ہی از اے کریٹر. نمبر 3، وہ اس کے جلال کا پرتو. یہ صرف ریفلیکٹر نہیں. ریفلیکٹر ہوتا ہے جو کسی کی روشنی کو منعکس کرتا ہے. یہاں پرتو کے لیے گریک ورڈ اپوگاسما. سنیے غور سے، اس کا مطلب محض ریفلیکٹر نہیں ہے جو کسی کی روشنی کو صرف منعکس کرتا ہے. اس کا مطلب ہے روشنی کے منبع سے روشنی کا چمکنا. یسوع مسیح نہ صرف باپ کا نور ریفلیکٹ کرتا ہے، بلکہ خود روشنی اور نور کا منبع ہے، جس میں سے باپ کی روشنی چمکتی ہے. اس کے جلال کا پرتو. اس میں زندگی تھی، یوحنا پہلا باب، اور وہ زندگی آدمیوں کا نور تھی. اس میں، بیٹے میں جو زندگی ہے، وہ زندگی آدمیوں کا نور تھی. نور تاریکی میں چمکتا ہے، مگر تاریکی نے اسے قبول نہ کیا. مگر جتنوں نے اسے قبول کیا، اس نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا. ہیلیلویا. یہ 3 باتیں مسیح کے بارے. 4، وہ اس کی ذات کا نقش ہو کر سب چیزوں کو. نمبر 5، اپنی قدرت کے کلام سے سنبھالتا ہے. 6،
वो गुनाहों को धोने वाला। नंबर 7, किब्रिया की दाहिनी तरफ जा बैठा। He is sitting on the throne. इस वक्त यीशु मसीह कहां है? बाप के किब्रिया के दाहिने हाथ जा बैठा। उसने रूहुल कुद्स नासिल किया, दूसरा मददगार जो उसके ईमा पर, चर्च के साथ, चर्च के अंदर हमें उसने यतीम नहीं छोड़ा। रूहुल कुद्स, यीशु का पाक रूह, दूसरा मददगार, अनदर एडवोकेट, उसने बख्श दिया। अनदर, जो यूहन्ना की इंजील में लफ्ज इस्तेमाल हुआ, दूसरा, उसका मतलब है अनदर बट ऑफ द सेम काइंड। जिस तरह का यीशु, जिस तरह की उसकी शख्सियत और किरदार, जो उसकी ख्वाहिशें, उसी तरह रूहुल कुद्स। जब रूहुल कुद्स से हम भर जाते हैं तो हम बाप और बेटे से भी भर जाते हैं। आज चर्च के साथ रूहुल कुद्स मौजूद है। तो मेरे अजीजों, आज पहली बात, क्या खूबसूरत और तसल्ली की बात। अगले जमाने में इन द ओल्ड टेस्टमेंट खुदा ने बाप दादा से हिस्सा बहिस्सा, पार्शली, तरह बतरा, रोया में, ख्वाब में, मुकाशफा देकर, झाड़ी में, कोई यशाया की तरह खुदा का तख्त देखा, कलाम किया। इन सो मैनी डिफरेंट वेज खुदा ने हमसे कलाम किया। इसका मतलब है हमारा खुदा जिंदा खुदा है, जो कलाम करता है, जो बोलता है। वो बुत नहीं, मुर्दा नहीं, कोई लकड़ी नहीं, पत्थर नहीं, जिंदा खुदा, कादरे मुतलिक हमसे कलाम करता। इसका मतलब है हमसे मोहब्बत करता है। खुदा ने दुनिया से ऐसी मोहब्बत रखी, उसने अपना इकलौता बेटा बख्श दिया, ताकि जो कोई उस पर ईमान लाए हलाक ना हो, बल्कि हमेशा की जिंदगी पाए। बाप कलाम करता रहा, लेकिन आखिर में, फाइनली, एट द एंड, एक कामिल शख्सियत के जरिए से उसमें अपने बेटे की मार्फत, इन हिज सन जीसस क्राइस्ट, खुदा ने हमसे कलाम किया। इसका मतलब है जब यीशु मसीह कलाम करता था तो उसमें बाप भी कलाम करता था। God was speaking to us. यही खुदा जो तरह बतरा, हिस्सा बहिस्सा नबियों की मार्फत कलाम करता रहा, आखिर में अपने बेटे की मार्फत कलाम किया। आज वो बाइबल मुकद्दस के औराक में से, जो उसका इल्हाम, रिटन वर्ड ऑफ गॉड, इसके सफ़ों में से रूहुल कुद्स की कुदरत से हमारे साथ बोलता है। कलाम के जरिए कलाम जिंदा हो जाता जब इसकी आयात रूहुल कुद्स की कुदरत से सिर्फ बाइबल के सफ़ात में नहीं रहती। यही कलाम, इसमें जो स्पिरिट, इसमें जो इल्हाम, इसमें जो खुदा का ब्रेथ, उसका दम हमारी रूह के अंदर आकर एक्सपीरियंस, तजर्बा बन जाता है। तो कलाम हमें उठा लेता है, संभाल लेता है। एक एक आयत में बड़ा वजन, बड़ी ताकत उसने आखिर में अपने बेटे की मार्फत कलाम किया। आमेन। गॉड लव्स यू। वो बोलता है हमसे। इथे को बड़ा सारा बंदा ही आ जाना, बात ही की जा सकती है, प्राइम मिनिस्टर ही आ जाए, वो किसे नाल कोई गल करे ते नाल ही कहन, ओए मेरी फोटो ला, होएगी ना इंजी,
ਉਹ ਫੋਟੋ ਜਨਾਬ ਵੱਡੀ ਕੀਤੀ ਜਾਏਗੀ ਤੇ ਜਿੱਥੇ ਕਰਕੇ ਪ੍ਰਾਹੁਣੇ ਆਉਣਾ ਨਾ ਘਰ ਦੇ ਸਾਹਮਣੇ लाई जाएगी। वाई? इसलिए कि प्राइम मिनिस्टर इलेक्टेड ऑफिस, उसके पास अथॉरिटी है। दैट इज वाई। लेकिन मैं उस प्राइम मिनिस्टर, प्रेसिडेंट, द किंग ऑफ किंग्स की बात कर रहा हूं, जो 4 साल के लिए नहीं, कोई नो कॉन्फिडेंस वोट इन द अपोजिशन, नो। ये बादशाहों का बादशाह, हजारों सालों से, अब्दियत से अब्दियत तक अजली अब्दी बादशाह है यीशु राजा। हालेलुया। उसकी बादशाही का आखिर ना होगा। हालेलुया, ग्लोरी। क्या कहा मरियम को? तेरे बेटा होगा, उसका नाम यीशु रखना। वो अपने बाप दाऊद के तख्त पर, यही लिखा है ना, बैठा रहेगा और उसकी बादशाही का आखिर नहीं होगा। अब्दुल्लाबाद, अब्दुल्लाबाद, एक बादशाह यीशु मसीह नासरी हमेशा तख्त पर बैठा रहेगा। आमीन। उसकी हम प्रस्तुत करते, उसको हम मानते हैं। मैं कुबे कुबे होके टुरन दी कोई लोड़ नहीं। आमीन। कुबियां सानू कौन करदा है? वो भी करदा है, आप भी करने। कुबियां करने वाली केड़ी शायद जेब खाली होवे ते नाल ही बंदा खाली हो जाता है। यही है ना गल, सीधी सीधी। अरे तेरा बादशाह जिसने फरमाया चांदी मेरी है, सोना मेरा है, रब अल्फाज फरमाता है, उसका नाम यहोवा यरी है। आमीन। अपनी सारी जरूरतें उसके सुपुर्द करो। जेब खाली है ते दिल खाली करो। उंडेल दो खुदावंद के आगे। जो दौलतमंद तरीन शख्स, उसके कलाम से सारी चीजें वजूद में आ गई। वो हमारा खुदावंद और वो हमारे साथ है। आमीन। उसके नाम के लिए जोरदार ताली। हालेलुया, ग्लोरी, वंडरफुल, वंडरफुल। आखिर में हमसे कलाम किया। बस ओदी गल आखिरी, आखिरी कलाम, हतमी जजमेंट, हतमी फैसला। एट द एंड इट इज जीसस क्राइस्ट। उसके बाद कोई अदालत नहीं। ही इज द वन, ही इज द लास्ट वन, ही हैज ऑल द अथॉरिटी। हालेलुया। अच्छा, मैं आपको बता देता हूं, मेरा दिल यीशु मसीह नासरी के लिए खुशी से भरा हुआ है। आई लव हिम। डू यू लव हिम? एक बारी होर ओदी मोहब्बत करो। हालेलुया, ग्लोरी टू गॉड। लव हिम। हालेलुया, ग्लोरी टू गॉड। आमीन। कोई जरासीम मरे? किन्ने मरे? सारे ही। ये बाहर डीकन डा है जो सारे भीड़ ला के जरासीम। ठीक है, बाहर निकले तो तुसा उन्होंने कहना चलो यीशु के नाम से दूर हो जाओ। आमीन। इतना आखिरी है यीशु का कलाम। पहाड़ी वास में उसने खुद कहा। याद आ गई बात? मत्ती 5, 6, 7। क्या कहा? तुम सुन चुके हो। यही लिखा है ना। अगलों से कहा गया था खून ना करना। जो कोई खून करेगा वो अदालत की सजा के लायक होगा। लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूं, लास्ट स्टेटमेंट,
तुम सुन चुके हो कहा गया था जिना ना करना, लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूं। फिर तुम सुन चुके हो अगलों से कहा गया था झूठी कसम ना खाना, अपनी कस्में खुदावंद के लिए पूरी करना, लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूं। तुम सुन चुके हो कहा गया था आंख के बदले आंख, दांत के बदले दांत, लेकिन मैं तुमसे ये कहता हूं। दिस इज जीसस स्पीकिंग। आखिर में हमसे बेटे की मार्फत कलाम किया। यीशु मसीह के बाद आज तक कोई नहीं आया जिसने कहा मसीह ने तुम्हें यह कहा, लेकिन मैं तुझको दोबारा खरीदने के लिए वो मुजस्सम हुआ जिसे हम क्रिसमस कहते हैं। आसमान पर एक वाकया है, मुकाशवा की किताब 5वां बाब। मैं बाज़ औक़ात इसको सिर्फ पढ़कर ही एंजॉय करता हूं। मुकाशवा 5वां बाब किताब थी जिस पर कोई निगाह करने उसे खोलने के लायक ना निकला। फिर एक लायक आ गया, गोया ज़िबा किया हुआ एक बर्रा खड़ा। जेड़े बर्रे ज़िबा हो जाते ने वो खड़े नहीं होंगे। क्यों जी? ये बर्रा गोया ज़िबा किया हुआ था, लेकिन ये बर्रा यीशु मसीह मुर्दों में से जी उठा, उठ खड़ा हुआ। उस वक्त से ये आसमान पर जिंदा है और कादर मुतलक है। हालेलुया। और भी फिर बहुत कुछ हुआ, लेकिन आओ पढ़ें मुकाशवा 5 बाब। ये वो यीशु है जिसकी हम तारीफ करते, गीत गाते, कलाम पढ़ते, कलाम सुनाते, तालियां बजाते, फख्र करते, वो बुलंद सर करके चलते। लिखा है और वो ये नया गीत गाने लगे। तसल्ली मिल गई ना, तो अब गीत फूट पड़ा है। पहले यूहन्ना रसूल रो रहा था, कोई इस किताब को देखने और इसको थामने और इसकी मोहरें खोलने के लायक नहीं निकला। लेकिन जब एक आ गया वर्दी लैम्ब, तो लिखा है वो ये नया गीत गाने लगे कि तू ही यही भी बड़ा जरूरी जे। इसका मतलब है नो वन एल्स, सिर्फ तू ही। क्या है तू ही? इस किताब को लेने और उसकी मोहरें खोलने के लायक है। और क्योंकि तूने इसकी वजह ज़िबा होकर अपने खून से हर एक कबीले और अहले जुबान और उम्मत और कौम में से खुदा के वास्ते लोगों को खरीद लिया। हम खरीदे जा चुके हैं, इसलिए वो वारिस है। He owns us. तुम कीमत से खरीदे गए हो, इसलिए आदमियों के गुलाम ना बनो। अपने बदन से खुदा का जलाल जाहिर करो। उसने हमें खरीद लिया और उनको हमारे खुदा के लिए एक बादशाही और काहिन बना दिया, और वो जमीन पर बादशाही करते हैं। हम इन जीसस हम बादशाही करते हैं यीशु के नाम की कुदरत से, उसके खून की कुदरत से, उसकी सलीब, उसके मुर्दों में से जी उठने की वजह से। और जब मैंने निगाह की, ये यूहन्ना रसूल कह रहा है, तो उस तख्त और उन जानदारों और बुजुर्गों के गिरदा गिर्द बहुत से फरिश्तों की आवाज सुनी, जिनका शुमार लाखों करोड़ों था। इमेजिन, फरिश्ते, नूर ही नूर, जलाल ही जलाल, और वो बुलंद आवाज से, सिर्फ विस्परिंग नहीं, करोड़ फरिश्ते बुलंद आवाज से कहते थे
हिबा किया हुआ बर्रा ही कुदरत और दौलत और हिकमत और ताकत और इज्जत और तमजीद और हम्द के लायक है। फिर मैंने आसमान और जमीन के नीचे की और समुंदर की सब मखलूकात को, यानी सब चीजों को जो उनमें हैं, ये कहते सुना कि जो तख्त पर बैठा है, दैट इज गॉड द फादर, उसकी, और बर्रे की, दैट्स गॉड द सन, हम्द और इज्जत और तमजीद और सल्तनत अब्दुल्लाबाद रहे, अब्दुल्लाबाद रहे। चारों जानदारों ने आमीन कहा और बुजुर्गों ने गिरकर सिजदा किया। उसने उसे सब चीजों का वारिस ठहराया, इसलिए कि उसने अपने खून से सब चीजों को फिर से खरीद लिया, रिडीम कर लिया। हालेलुया। इसलिए उसने कहा मत्ती की इंजील 28 बाब में, आसमान और जमीन का कुल इख्तियार मुझे दिया गया है। जाओ शागिर्द बनाओ, बपतिस्मा दो, तालीम दो, और देखो मैं दुनिया के आखिर तक हमेशा तुम्हारे साथ हूं। यह पहली बात थी। उसने आलम पैदा किए उसके वसीला से। ही क्रिएटेड द वर्ल्ड्स, प्लूरल वर्ल्ड्स, कायनातें, कैकशाएं, समुंदर, पहाड़, मछलियां, चरिंद, परिंद, जमीन, फूल, घास, एवरीथिंग, ऑल ह्यूमन बींग्स, सारे के सारे पैदा हुए यीशु मसीह की वजह से, उसके वसीला से, उसमें, उसके लिए। वक्त बहुत हो जाएगा। कुलुसियों का खत पहला बाब, वहां लिखा है चाहे तख्त हो, रियासतें हो, अनदेखी चीजें हो और देखी चीजें हो, कुछ भी हो, सारी की सारी चीजें खुदा के बेटे यीशु मसीह में खलक की गई हैं। आमीन। मैनू इंज लगता है वो जिवें डाई नहीं होंदी, डाई इनू की कहंदे ने, सांचा। शुक्रिया, इकबाल तो बड़े काम दा है। सांचा देखा हुआ है। उस सांचे के अंदर, डाई के अंदर जो नमूना होगा, जिसका नाम लिखा होगा, कदी कदी लिखा जाता है मेड इन पाकिस्तान, मेड इन जापान, मेड इन कुछ जिहदी कंपनी है, इटां होण ते ओहदी कंपनी का ही नाम होना है ना, या उन्हें कोई इट की तस्वीर, वो जेड़ी शह डाई च जाती है, वो बाहर निकलती है, ਉਹਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਦਾ नाम लिखा होता है। एक डाई, एक सांचा, जिसमें से क्रिएशन, वर्ड्स, सारी चीजें, इन पर लिखा हुआ है, इनविजिबल बट इन रियलिटी मेड इन जीसस क्राइस्ट। हालेलुया, मेड इन जीसस। हालेलुया। इसका फिर यह मतलब निकला, हम क्रिश्चियन वर्ल्ड में रहते हैं, राइट? हर एक चीज तो बनी यीशु मसीह में। सो वी लिव इन द क्रिश्चियन वर्ल्ड। इसलिए we feel at home wherever we are. ये दुनिया मेरे क्राइस्ट में बनी है, and I love it. ते एदा ख्याल भी रखना है, ठीक है? धुआं बहुत सारा छड़ के आलूदगी नाल खराब नहीं करनी। Christians are supposed to be good people, caring people. Okay? स्मॉग में तुसी तो सारा नहीं मुका सकते, लेकिन चलो वो किसी ने एक कहानी बड़ी मशहूर है,
ایک بچہ تھا سمندر کے کنارے, تو چھوٹیاں چھوٹیاں مچھیاں سن تے انہاں نوں نا وہ کنیاں بڑیاں باہر آئیاں سن تے ایک ایک کر کے انہاں نوں واپس پانی چ پان ڈیا سی. کسی نے آ کر کہا یار بیٹا ایک تینوں بہت ٹائم لگ جائے گا, یہ تو کنیاں بڑیاں لکھاں دے حساب نال نے, تو تم کیا بچاؤ گے؟ کہتا ہے جس کو میں پانی میں ڈال دوں گا کم از کم وہ تو بچ جائے گی نا. ہمارا جو حصہ ہے, کنٹریبیوشن ہے اس ارتھ کو صاف رکھنے کے لیے, ہم وہ تو ڈالیں, گھروں کو صاف رکھیں, اپنے گھروں میں آرڈر, کلینلینس, ہائیجین. یہ دنیا میرے کرائسٹ میں بنی, اس لیے جتنا کرسچن کیئرنگ ہو سکتا ہے اور سٹوورڈ ہو سکتا ہے, مختار ہو سکتا ہے اور چیزوں کا خیال رکھ سکتا ہے, اور کون کرے گا؟ وہ باقی این جی او ٹائپ ہی کام میں بجٹ بنایا تو کم شم کیتا. نو نو نو, کرسچن دل سے کرے گا کیونکہ اس کے خداوند کی کریشن ہے ساری کی ساری. ہیلیلویا. اس لیے ٹیک کیئر. چل جے کسے دا بھی خیال نہیں کرنا تے اپنا ہی کر لے. تم ہی خدا دی ڈائی چوں سانچے چوں نکلے ہیں, میڈ ان کرائسٹ تیرے تے بھی لکھیا ہے. جتھے مرضی ٹر جا ٹھپا لگا ہے تیرے تے بھی, میڈ ان جیسس کرائسٹ. وہ کہندے نے نا ہاتھی پھرے گراں گراں, جس کا ہاتھی اس کا نام. اے جدا ہاتھی ہے, اسی ہاتھی نہیں, لیکن ہم جس کے ہیں ہم اسی کے ہیں, اور وہ کسی خدا کا بیٹا یسوع مسیح ہے. اس نے عالم بھی پیدا کی ہے, وہ اس کے جلال کا پرتو. میں نے پہلے بتا دیا کہ وہ صرف ریفلیکٹر نہیں ہے, اس کا تو نام ہی آفتاب صداقت, سچائی کا سورج, راست بازی کا سورج, اس کی ذات کا نقش. چوتھی بات, اچھا یہ بڑی کمال کی بات ہے, لٹرل ترجمہ ہے. اچھا یہ جو ذات لفظ لکھا ہے ان گریک اٹس کیریکٹر, جس سے ہمارا لفظ انگلش میں کیریکٹر ہے. اس کا مطلب ہے جیسس از دی ایکسپریسڈ امیج آف گاڈ. اس کے پیچھے پکچر ہے, یہ سکے نہیں بنتے اور اس پر بادشاہ کی, ہمارے ہاں سکوں پر قائد اعظم کی وہ امیج بنا ہوتا ہے. اگر وہ داب نہ آئے, ایکسپریسڈ نہ ہو, تو امیج کتھے رہے گا؟ وہ مہر میں ہی رہے گا, ظاہر نہیں ہوگا. یسوع مسیح اس نے وہ اس کی ذات کا نقش ہے, اس نے ظاہر کیا ہے, باپ کو ظاہر کیا ہے یسوع مسیح میں. یسوع کے بغیر خدا کی ذات پنہا تھی, چھپی ہوئی تھی. یسوع مسیح نے, اور اس لیے اس نے کہا جس نے مجھے دیکھا اس نے باپ کو دیکھا. وہ اس کی ذات کا نقش, اس کی صورت, وہ سب چیزوں کو, پانچویں بات, اپنی قدرت کے کلام سے سنبھالتا ہے. کیا اس کے کلام کی قدرت ہے؟ کلام سے ساری چیزیں پیدا ہوئی اور ایک سسٹم بھی کلام ہی میں آ گیا. وہ پتہ نہیں وہ دوسرے سائنسدان جو بائبل کی طرف رخ نہیں کرتے وہ تو کہتے ہیں ہر ارباں سال ہو گئے نے, لیکن آئی ڈونٹ تھنک سو. آئی بلیو خدا نے ساری کریشن کو اپنے کلام کی قدرت سے پیدا کیا. آمین. ایوولوشن, گاڈ لیس ایوولوشن, بے دین نظریہ ارتقاء, یہ ابلیس کا جھوٹ. یہ کیا کہتا ہے؟ ساری چیزیں ایکسیڈنٹلی, ایک دھماکے سے, بگ بینگ,
وہ اسکول چی پڑھا رہے سن تو ایک بچہ کہتا ہے وہ ٹیچر پڑھا رہا تھا ہمارے باپ دادا منکیز تھے. کیا بات ہے, کیا رشتہ داری کڈی سو. ایک بچہ کرسچن تھا, کھڑا ہوا کہتا ہے not my parents, I know they were human beings, they were not monkeys. خدا نے انسان کو اپنی صورت پر اپنی شبیہ پر پیدا کیا. میں گاڈز کریشن ہوں. ہیلیلویا. وہ سب چیزوں کو, کیا یرمیہ 5 باب کی 22 آیت میں لکھا ہے, اس نے ریت کو سمندر کی حد پر ابدی حکم سے قائم کیا کہ وہ اس سے آگے نہیں بڑھ سکتا. ہر چند اس کی لہریں اچھلتی ہیں تو بھی غالب نہیں آتی, ہر چند شور کرتی ہیں تو بھی ان سے تجاوز نہیں کر سکتی. اگر وہ ساری کائنات کو سنبھال رہا ہے تو میری اور آپ کی زندگی کو بھی سنبھالنے کی طاقت رکھتا ہے. آمین. سلطنت اس کے کندھوں پر ہوگی تے تو اپنی سلطنت مسیح دے کندھیاں تے رکھ دے. ٹھیک ہے, اے تیرے کندھے اینے مضبوط نہیں. وہ ساری چیزوں کو اپنی قدرت کے کلام سے سنبھالتا ہے. تجھے تیرے حالات, تیرا بحران, تیری فیملی, تیری آزمائشیں, ان میں خداوند قادر مطلق تجھے سنبھالنے کی طاقت رکھتا ہے. آمین. چھٹی بات, وہ گناہوں کو دھونے والا ہے. لو اے اور کوئی نہیں جے دھو سکتا. نہ ساڈے عمال, اے کسے بھلیکھے چ نہ رہنا کہ میں عملاں نال ہی بیڑی پار ہے. نجات دے والے نال عملاں نال بیڑی پار نہیں ہونی. یہ بیڑی نجات کی پار ہوگی جب یسوع مسیح کے کفارے اور اس کے مردوں میں سے جی اٹھنے پر میں ایمان لاؤں گا اور یس کہوں گا. آمین. اس ایمان سے عمل پیدا ہوتے ہیں. اس ایمان کی نیچر ہے میں پاج کے اس خداوند کا شکریہ ادا کروں. یہ شکریہ کے اعمال نجات کے لیے نہیں, نجات پانے کے بعد کے ہیں. آمین. یسوع ناصری کا خون, پہلا پطرس پہلا باب 18-19 آیت, کیونکہ تم جانتے ہو کہ تمہارا نکما چال چلن جو باپ دادا سے چلا آتا تھا اس سے تمہاری خلاصی فانی چیزوں یعنی سونے چاندی کے ذریعے سے نہیں ہوئی بلکہ ایک بے عیب اور بے داغ برے یعنی مسیح کے بیش قیمت خون سے. تمہارے گناہ دھل گئے ہیں. کیا تیرے گناہ دھلے ہوئے ہیں؟ جیڑا جیڑا کڈ کے روشنی چ لئی آئے گا, لے خداوند اے وی اینو وی تو دے, اے لے خداوند اینو وی او تو ہی جائے, او تو ہی جائے. جیڑا تو کج کے رکھے گا انہیں تپنا کوئی نہیں ہو. باہر لئی آ روشنی چ تے توائی جا تے سونا ہو جا, زندگی آ جائے گی, امید آ جائے گی. آمین. شکر ہو خداوند یسوع مسیح کے خون کے لیے. اور ساتویں بات ہے, وہ عالم بالا پر کبریا کے دہنے ہاتھ جا بیٹھا. کیا تصویر ہے. وہ خیمہ اجتماع میں اور ہیکل میں سارا ہی فرنیچر سی. وہ ٹیبل تھا جس پر نظر کی روٹی, شمعدان تھا, وہ اگر بخور جلانے کے لیے ایک مصباح بھی تھا. ایک چیز اوتھے نہیں سی گی, کرسی بیٹھنے کے لیے یا بینچ. سارے اولڈ ٹیسٹمنٹ کے کائن کھڑے ہو کر خدمت کرتے تھے اس لیے کہ ان کا کام کبھی ختم نہیں ہوتا تھا. لیکن ایک سردار کاہن اصلی ہمارے گناہوں کو دھو کر کام مکمل کر کے اب اس کو کھڑے ہونے کی ضرورت نہیں. وہ آسمان پر کیا کیا اس نے؟
जोर से बोलो, जा बैठा। एक हवाला देख लीजिए, इब्रानियों का खत 10 बाब 10वीं आयत से, जल्दी नाल करो, इब्रानियों 10:10। उसी मर्जी के सबब से हम यीशु मसीह के जिस्म के एक ही बार कुर्बान होने के वसीले से पाक किए गए हैं, और हर एक काहिन तो खड़ा होकर हर रोज इबादत करता है, एक ही तरह की कुर्बानियां बार बार गुजरानता है जो हरगिज गुनाहों को दूर नहीं कर सकती। लेकिन यह शख्स हमेशा के लिए गुनाहों के वास्ते एक ही कुर्बानी गुजरान कर खुदा की दाहिनी तरफ जा बैठा। आमीन। अब यीशु मसीह तख्त पर बाप के दाहिने हाथ बैठा हुआ है। अच्छा, एक बारी उठता है, याद आ गई, स्टीफनस शहीद हुआ था ना, क्या उसने कहा? मैं आसमान को खुला इब्ने आदम को खड़ा हुआ देखता हूं। जब उसका कोई मुकद्दस ईमानदार क्रिश्चियन शहीद होता है, आसमान पर जाता है, यीशु मसीह हिमसेल्फ वो उठ खड़ा होता है और अपने लोगों को गले लगाता है। आमीन। कल ही खबर आई, बाय द वे आप सब जानते होंगे, राइनहार्ड बंके का नाम सुना? कल उनकी, मैं डेथ कहने लगा सा, इंतकाल हो गया है। यीशु मसीह नासरी ने जफी पाई होनी, उठकर खड़े होकर, माई चाइल्ड हैज कम फ्रॉम द वर्ल्ड। ये वो दुनिया जहां वो आंसू भी बहाता रहा, टेंशनें भी लेता रहा, आजमाइशों में भी रहा, बुरानों में भी रहा, गर्ज गर्ज के मेरा कलाम भी सुनाता रहा। अफ्रीका के अंदर करोड़ों लोगों को इसने जीता है। नाउ ही हैज कम होम। उस वक्त यीशु मसीह नासरी खड़ा होता है अपने बच्चों को खुशामदीद कहने के लिए। आमीन।